अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। लेकिन अरुणाचल प्रदेश के इशू पर इंडिया और चाइना के दरमियान जो तनाज़ा है वो अब शिद्दत इख्तियार करता हुआ नजर आ रहा है और इस हवाले से एक और अहम पेशरफ्त सामने आई है जिसके तहत चीन ने अपने 3 नेवल एसेट्स को बहीरा अरब में भारतीय समुद्री हदूद के नहायत करीब तैनात कर दिया है। और चीनी बहरिया की भारतीय समुद्री हदूद के करीब मौजूदगी ने भी इनफैक्ट इंडिया के लिए खतरे की घंटी बजा दी है, जिसके बाद इंडिया ने बहीरा अरब और खलीज बंगाल जहां पर इंडिया ने अपने नए मिसाइल तजुर्बे के लिए 1460 किलोमीटर का एक नोटम जारी किया था, उसमें तब्दीली कर दी है और एक नया नोटम जारी किया है जिसके तहत मिसाइल की टेस्ट रेंज को 1400 किलोमीटर से कम करके 460 किलोमीटर कर दिया गया है। इसके साथ साथ इंडिया की तरफ से एक जानिब जो फलस्ती इंडिया है वहां पर इंडियन एयर फोर्स के लिए पूरे दिसंबर के महीने के लिए नोटम जारी किया गया था और उसके साथ अब राजस्थान में पाकिस्तानी सरहद के करीब भी इंडियन फ़ज़ाइया की मशकों के लिए एक नया नोटम जारी कर दिया है और ये नया नोटम के तहत 3 से लेकर 6 दिसंबर तक इंडियन एयरफोर्स राजस्थान में पाकिस्तानी बॉर्डर के करीब मशकें करेगी। अब इंडिया के लिए ये जो मिसाइल तजुर्बा है उसके जो उसकी लंबाई है उसको मुख्तसर करना इनफैक्ट इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि इंडिया बहीरे अरब में चीन की जो नेवल एसेट्स हैं उनकी मौजूदगी से खाइफ है और वो नहीं चाहता कि वो जो अपना असल मिसाइल का तजुर्बा करना चाहता था उसको चाइनीज़ बहरिया में जो उनके सर्वेस के जो सिस्टम लगे होते हैं उसके तहत उसको मॉनिटर कर सके। और इसके साथ साथ अरुणाचल प्रदेश पर चाइना का जो मौक़िफ़ है उसके बाद इस बात का भी ख़तरा महसूस हो रहा है कि चीन की बांग्लादेश और नेपाल में मौजूदगी के साथ साथ बहीरा अरब में उसके 3 जो नेवल एसेट्स हैं उनकी तैनाती इनफैक्ट चिकन नेक के लिए, जो कि इंडिया का इस वक्त एक सबसे कमज़ोर स्ट्रेटेजिक पॉइंट है, उसके लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा है। ये जो मौजूदा डेवलपमेंट्स हैं ये इंडिया के लिए किस हद तक ख़तरनाक हैं इसके ऊपर बात करते हैं और ये देखते हैं कि इंडिया एक जानिब पाकिस्तान के हवाले से अपनी जो पोजीशंस हैं उसको मुसलसल तब्दील कर रहा है और उसके साथ चाइना की तरफ से पाकिस्तान की हमायत में सामने आने और ख़ुद चाइना और इंडिया का ये जो मुतनाज़ा इलाका है इंडिया और चाइना के दरमियान जिसको आउटर तिब्बत और इनर तिब्बत के अंदर तकसीम किया गया था, ये अब ज़्यादा संगीन होता चला जा रहा है। तो इसके जियोपॉलिटिकल क्या असरात मुरतब होंगे इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले बात करेंगे इंडियन प्राइम मिनिस्टर जनाब नरेंद्र मोदी की, क्योंकि नरेंद्र मोदी ने आज अपने एक खिताब के अंदर भारत की जो एटमी पॉलिसी है उसको निजी शोबे के सुपुर्द करने का ऐलान किया है, ख़ासतौर पर सिविलियन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के एतबार से। और नरेंद्र मोदी ने अपने इस खिताब में वाज़े किया है कि भारत के निजी शोबे को एटमी जो सलाहियत है या सिविल न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके अंदर सरमायाकारी करने और उनको नए न्यूक्लियर प्लांट्स लगाने की इजाज़त दी जाएगी। और ये इंडिया की पॉलिसी के अंदर एक बहुत बड़ा शिफ्ट है, ख़ास तौर पर इस सारी सूरत हाल में जहां पर इंडिया का एटमी प्रोग्राम कतई तौर पर गैर महफूज है और कई आलमी इदारे जिसमें IAEA भी शामिल है वो इंडिया के एटमी प्रोग्राम के हवाले से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं और इंडिया के एटमी प्रोग्राम में से कई मरतबा लीकेजेस की खबरें भी सामने आई हैं, हत्ता कि रेडियो एक्टिव मटीरियल की भारत के सबसे बड़े एटमी मरकज़ भाभा एटॉमिक सेंटर से चोरी की खबरें भी सामने आई हैं। ऐसी सूरत हाल में इंडिया का सिविलियन न्यूक्लियर प्रोग्राम इंडिया के निजी शोबे के हवाले करना, इससे भी दुनिया में रेडियो एक्टिव मटीरियल की ट्रांसपोर्टेशन और उसकी स्मगलिंग के खतरात में इजाफा हो रहा है। और नरेंद्र मोदी की तरफ से ये ऐलान दुनिया के अमन के लिए एक और ख़तरा समझा जा रहा है। और देखना यह है कि अभी सारी सूरत हाल में ये जो एटमी तहकीकाती मराकज़ हैं ये किस हद तक इंडिया को अपनी इस नई पॉलिसी से रोकने की कोशिश करते हैं, क्योंकि देखा जाए तो तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर
یہ جو ایٹمی پروگرام ہے، چاہے وہ سول ہے چاہے وہ فوجی مقاصد کے لیے ہے، یہ عمومی طور پر حکومت کے کنٹرول میں ہی چلائے جاتے ہیں، یا اگر اس کے لیے جو ایٹمی ساز و سامان ہے، جو آلات وغیرہ ہیں، وہ عمومی طور پر نجی شعبے سے امپورٹ کرائے جاتے ہیں، لیکن اس کے لیے بھی ان کی رجسٹریشن ہونا ضروری ہے۔ اس طریقے سے کھلی چھٹی دینا، اگرچہ چند ممالک میں یہ جو سول نیوکلیئر پروگرام ہے یہ پرائیویٹ ڈومین میں بھی دیا گیا ہے، لیکن اس کے لیے جو پیرامیٹرز ہیں وہ بہت زیادہ سخت ہیں۔ انڈیا اس پر کیسے کام کرے گا، یہ ایک بڑی ہی امپورٹنٹ صورتحال ہے۔ جبکہ دوسری جانب انڈیا کا جو فوجی رجحانات ہیں وہ خاصی حد تک جارحانہ ہیں، چاہے وہ پاکستان ہے یا خطے کے دیگر ممالک ہیں۔ انڈیا نے کسی کے ساتھ جو دوستانہ تعلقات ہیں وہ نہیں رکھے ہوئے، حتیٰ کہ میانمار کی جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کے انڈیا کے ساتھ بہترین تعلقات رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود انڈیا نے میانمار پر حالیہ دنوں میں 2 مرتبہ ڈرون اٹیکس کیے ہیں، اور دونوں مرتبہ جو میانمار کی گورنمنٹ ہے اس کو انڈیا کی طرف سے ان سٹرائکس کے حوالے سے اعتماد میں نہیں لیا گیا، جبکہ جو ریجن کے دیگر ممالک ہیں، پاکستان، چائنا، بنگلہ دیش اور نیپال، یہ وہ تمام ممالک ہیں جہاں پر انڈیا کے جو اس وقت حریف جو قوتیں ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں۔ ابھی ریسنٹلی چائنا کی طرف سے نیپال میں اپنی ملٹری پریزنس کو بھی یقینی بنایا گیا ہے، اور چائنا نے نیپال کے ساتھ چند میوچل جو ایگریمنٹس ہیں وہ بھی کیے ہیں، اور چائنا کی طرف سے نیپال کو BRI میں یعنی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو میں شامل کرتے ہوئے وہاں پر $10 بلین کی انویسٹمنٹ بھی کی گئی ہے۔ اسی طریقے سے بنگلہ دیش کے ساتھ بھی چائنا کے جو تعلقات ہیں اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور چائنا جیسے جیسے یہ جو انڈیا ہے اس کے مشرق میں اپنی پوزیشنز کو مستحکم کر رہا ہے، اتنے ہی تیزی کے ساتھ انڈیا دفاعی طور پر اور جنگی طور پر جو چکن نیک کا ایریا ہے وہاں پر اپنی جو ہولڈ ہے اس کو کھوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اگرچہ میں نے کل ویڈیو میں آپ کے ساتھ وہ جو ایشو تھا شنگھائی ایئرپورٹ کا وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کس طریقے سے انڈیا اور چائنا دونوں کی وزارت خارجہ ایک دوسرے کے اوپر سنگین الزامات عائد کر رہے ہیں، لیکن اس کے بعد اگلی ڈیولپمنٹ یہ ہوتی ہے کہ چائنا اپنے 3 ویسلز جس کا نام ہے شینہائی وییو اور شی یان 6 اور لان ہائے، یہ جو 3 ریسرچ ویسلز ہیں ان کو بحیرہ عرب میں تعینات کرتا ہے، اور اس حوالے سے یہ جو چائنیز ویسلز ہیں ان کی پوزیشنز کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو تینوں یہ جو چائنیز ویسلز ہیں جو کہ اس وقت بحیرہ عرب میں موجود ہیں، یہ بحیرہ عرب کے سروے کے لیے وہاں پر بھجوائے گئے ہیں چائنا کی طرف سے، اور یہ جو ویسلز ہیں یہ ایک جانب سرویز کے آلات سے لیس ہیں، وہیں پر ان کے اندر جنگی ساز و سامان بھی موجود ہے، یعنی اگر ان کو کسی بھی طریقے سے خطرہ ہو تو یہ جہاز ایک جنگی جہاز کا روپ دھار کر مخالف کو اپنا نشانہ بھی بنا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کل چینی حدود کے اندر ایک جو ڈرون ہے جو تقریباً $60 ملین کا ڈرون ہے، اس کو پراسرار طریقے سے گرائے جانے کی خبریں بھی سامنے آئی تھیں، اور وہ ایک امریکی ڈرون تھا جو کہ چائنا کی حدود میں گرا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ چین اب ملٹریلی اپنے آپ کو نہ صرف ری بلڈ کر رہا ہے بلکہ وہ تمام جگہیں جہاں پر چین اپنا کلیم کرتا ہے وہاں پر وہ اپنی پوزیشنز کو مستحکم کر رہا ہے، اور یہی اشارہ چین کی ان ویسلز کے بحیرہ عرب میں بھارتی سمندری حدود کے قریب جانے سے دیا گیا ہے، اور چین کی طرف سے یہ اشارہ خاص طور پر یہ جو تینوں صورتحال ہیں اس میں واضح طور پر اس بات کا اظہار ہے کہ چین ایک کثیر الجہتی حکمت عملی پر گامزن ہے۔ چین کی حکمت عملی ہندوستان کو کثیر الجہتی دباؤ کا شکار کرنا ہے، جہاں وہ شمال مشرقی سرحد یعنی اروناچل پردیش، مشرقی سرحد بنگلہ دیش اور سمندری راستے بحیرہ ہند پر دباؤ ڈال رہا ہے۔ یہ حکمت عملی ہندوستان کو اپنی توجہ اور وسائل کو منتشر کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ اروناچل پردیش کو اپنی
सरजमीन करार देने से चीन हिंदुस्तान को शुमाल मशरकी सरहद पर मसरूफ रखता है, जबकि बांग्लादेश को हथियारों से लेस करके मशरकी सरहद पर दबाव बढ़ाता है और बहीरे अरब में सर्वे से चीन हिंदुस्तान की समुद्री सिक्योरिटी को चैलेंज करता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से चीन भारत की मशरकी सरहद पर वो तमाम ममालिक जो कि इस वक्त इंडियन आइडियोलॉजी से मुतसादम राय रखते हैं उनको भी मुस्तहकम कर रहा है। अब बांग्लादेश को चाइना की तरफ से SY-400 बैलिस्टिक मिसाइलों समेत हथियारों से लेस करने से हिंदुस्तान की मशरकी सरहद पर एक नया महाज खुलने के इम्कानात पैदा हो गए हैं। ये जो मिसाइल्स हैं SY-400 ये 200 किलोमीटर तक फासले पर दुश्मन की एयरफील्ड्स और स्ट्रेटेजिक तंसीबात को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं, जो कि हिंदुस्तान की दिफाई हिकमत अमली को मुतासर करेगा। इसी तरीके से बहीरे अरब में चीन अपनी जो पोजीशंस हैं उसको मुस्तहकम कर रहा है और बांग्लादेश में ये जो BRI है इसके तहत मुख्तलिफ जो बंदरगाहें हैं बहीरे अरब में वहां पर भी चीन अपनी पोजीशंस को मुस्तहकम कर रहा है और कई नए टर्मिनल्स को चीन की तरफ से एक्वायर भी किया गया है। नेपाल में चीन की सरमायाकारी हिंदुस्तान के लिए एक मुमकिना बैकडोर खोलती है जहां से चीन हिंदुस्तान पर दबाव डाल सकता है। नेपाल की अंदरूनी सियासी सूरत हाल और चीन की मुआशी इंसेंटिव्स ने हिंदुस्तान के लिए इस एरिया में और खास तौर पर चिकन नेक पर अपनी पोजीशंस को बरकरार रखने को इंतहाई मुश्किल बना दिया है। इसके साथ साथ बांग्लादेश के अंदर एयर स्ट्रिप और लद्दाख के अंदर नई बेसिस और नई मिलिट्री पोजीशंस का क़याम जो है वो चीन के लिए भारत को चिकन नेक पर अपना कंट्रोल बरकरार रखना और भी मुश्किल बना रहा है। लिहाजा हिंदुस्तान के पास इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है कि वो अपनी दिफाई सलाहियतों को और ज्यादा बेहतर करे। लेकिन यहां पर भी मसला यह है कि चीन की दिफाई सलाहियतों के मुकाबले में इंडिया की दिफाई सलाहियतें किसी तरह की कोई वक़्त ही नहीं रखती। इंडिया के पास हत्ता के 5th जनरेशन तैयारे नहीं है, जबकि चाइना 6th जनरेशन तैयारे बना चुका है और उनकी इस वक्त आजमाइशी परवाजें कर रहा है और बहुत जल्द चीन अपने 6th जनरेशन तैयारों को PLA-AF के अंदर शामिल कर लेगा और उसके बाद चीन उन ममालिक में सरे फहरिस्त होगा जिसके पास 6th जनरेशन तैयारे मौजूद हैं। लिहाजा टेक्नोलॉजिकली और मिलिटरली दोनों में चीन इंडिया से 2-4 सदियां आगे है और उस लेवल तक पहुंचना इंडिया के लिए कतई तौर पर मुमकिन नहीं है। लिहाजा इंडिया की जो फौजी सलाहियतें हैं वो पाकिस्तान के ऊपर भी भारी पड़ने के लिए नाकाफी हैं और यही वजह है कि इंडिया पै दर पै मिसाइल तजुर्बात और जो आर्म्स शॉपिंग है वो बहुत ज्यादा तेज रफ्तारी के साथ हमें करता हुआ नजर आ रहा है। इंडिया की तरफ से ये जो नए नॉटम्स जारी किए गए हैं जिनका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये जो पहला नॉटम आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये रिवाइज्ड मिसाइल तजुर्बे के लिए रिवाइज्ड जो एरिया एलोकेशन है उसके हवाले से है, क्योंकि कल मैंने आपके साथ जो एरिया एलोकेशन इस मिसाइल तजुर्बे के लिए बताया था वो तकरीबन 1460 किलोमीटर का था, जबकि उसको रिवाइज किया गया है चीनी नेवल वेसल्स के बहीरा अरब में आने के बाद महज 460 किलोमीटर तक। यानी इंडिया ये चाइना को पैगाम देना चाहता है कि वो खलीज बंगाल में जो तजुर्बा करने जा रहा है उससे चीन को कोई खतरा नहीं है, क्योंकि अगर 1460 किलोमीटर का तजुर्बा करता है तो चीन के जो ये वेसल्स वहां पर मौजूद हैं वो डेफिनेटली उसकी ट्रैजेक्टरीज और उसकी पोजीशंस का अंदाजा लगाते और ये देखते कि ये जो मिसाइल है ये चाइना के लिए किस हद तक खतरनाक है। दूसरी जानिब पूरे जो वस्ती इंडिया है वहां पर 1 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक इंडिया ने नॉटम जारी किया और अब एक नया नॉटम राजस्थान के एरिया के लिए जारी किया गया है, उसका अक्स भी आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अच्छा, ये जो मशकें हैं जो कि 3 दिन जारी रहेंगी राजस्थान में पाकिस्तानी सरहद के करीब, ये इनफैक्ट वही एरिया है जहां पर इससे पहले भी इंडिया 1 से ज़ायद मर्तबा अपनी एयर ड्रिल्स कर चुका है। लेकिन पता नहीं इंडिया ये जो फौजी मशकें हैं ये करके क्या करना चाहता है, क्या इस्टेब्लिश करना चाहता है, पाकिस्तान को कौन सा सिग्नल देना चाहता है। भाई जंग लड़नी है सीधे से आके जंग लड़ो। और दूसरी जानिब इंडिया की जो मिलिट्री लीडरशिप है, ये तस्वीर आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं जहां पर फॉरवर्ड पोजीशन जम्मू कश्मीर और दीगर महाजों के ऊपर जाकर उन फॉरवर्ड पोजीशंस का जायजा लिया जा रहा है और ये देखा जा रहा है, ये स्ट्रेटजी को डेवलप किया जा रहा है कि इन फॉरवर्ड पोजीशन से
سے آگے کہاں تک جایا جا سکتا ہے اور کتنے عرصے تک جایا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ایک نیا اعلان سامنے آیا ہے کہ انڈیا ہر سال اپنی فوج میں مزید 1 لاکھ بھرتیاں کرے گا اور اگلے 10 برسوں میں انڈیا کی فوج کی تعداد جو ہے وہ 16 لاکھ سے بڑھ کر 26 لاکھ ہو جائے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا اپنی مشرقی اور مغربی دونوں سرحدوں کے لیے اپنے جو فوجی ہیں ان کو اس حد تک ان کی تعداد بڑھانا چاہتا ہے کہ اس کو مشرقی سرحد پر چائنا، بنگلہ دیش یا نیپال کا مقابلہ کرنے میں بھی آسانی ہو اور مغربی سرحد پر پاکستان کا سامنا کرنے میں بھی اسے کسی طرح کی کوئی دشواری نہ ہو۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 10 برسوں میں انڈیا جو نئی آرمز پروکیورمنٹ ہے وہ بڑی تعداد کے اندر کرے گا اور اس کے لیے بلینز آف ڈالرز کی سپینڈنگ کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ انڈیا اپنا جو اسکواڈرنز کی تعداد ہے جو کہ 46 تھی اور کم ہو کر اب 29 پر رہ گئی ہے، اس کو دوبارہ 46 بلکہ 56 یا 66 کرنے کی بھی کوشش کرے گا تاکہ یہ جو دونوں محاذ ہیں مشرقی اور مغربی وہ ان کو سیکیور کر سکے، اور اس کے لیے بھی یقینی طور پر بلینز آف ڈالرز خرچ ہو گئے، کیونکہ تیجس تو مجھے نہیں لگتا کہ جلد انڈین ایئر فلیٹ میں شامل ہوگا، بلکہ یہ جو تیجس کی تباہی تھی اس نے آرمینیا نے جو تیجس کے لیے انڈیا کے ساتھ $1.2 بلین اگریمنٹ کیا تھا، جس کے تحت انڈیا نے تیجس تیار کر کے آرمینیا کو دینے تھے، آرمینیا نے اس کے اوپر بھی اس ڈیل کو بھی سسپینڈ کر دیا ہے، کیونکہ یہ گھاٹے کا سودا کون کرتا ہے؟ کون یہ جو ٹین ٹوکری والے جو جہاز ہیں وہ خریدے گا؟ اگر جہاز خریدنے ہیں کسی نے اپنے ڈیفنس پرپزز کے لیے تو اس طرح کے خریدنے ہیں جو دشمن پر حملہ کر سکے، ایسے جہاز کسی نے خرید کے کیا کرنا ہے جو اپنے ملک پر گر جائیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا اس وقت ایک پیچیدہ اور خطرناک منظرنامے کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اس کو۔ ایک جانب پاکستان موجود ہے، دوسری جانب چائنا موجود ہے، اور چائنا اب زیادہ اگریسولی انڈین انٹرسٹ کو تھریٹ کر رہا ہے، خاص طور پر چکن نیک پہ اور اروناچل پردیش میں۔ اور اروناچل پردیش کے لیے تو چائنا نے واضح طور پر، کل میں نے آپ کے ساتھ خبر بھی شیئر کی تھی کہ کہہ دیا ہے کہ جناب ان کو انڈین پاسپورٹس یا انڈین جو ڈاکومنٹس ہیں نیشنلٹی کی اس کے اوپر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اروناچل پردیش کے شہریوں کو چاہیے کہ وہ چائنا سے اپنی شہریت کی دستاویزات اور چائنیز پاسپورٹ حاصل کریں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اروناچل پردیش کے شہریوں کو چائنیز سٹیزنز کا درجہ دینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں تیار، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بہت جلد اروناچل پردیش کے لوگ جو ہیں وہ چائنیز ایمبیسی سے رابطہ کریں اور کہیں کہ جناب ہم اروناچل پردیش زنگان کے رہنے والے ہیں، لہٰذا ہمیں زنگان کی جو ٹریول ڈاکومنٹس ہیں وہ دیے جائیں، اور ایسا ہونا بھی انڈیا کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جیو پولیٹیکلی انڈیا اس وقت اپنے مشرقی اور مغربی دونوں محاذوں کے ساتھ ساتھ بحیرہ عرب میں بھی شدید ترین دباؤ کا شکار ہے، اور چائنیز ویسلز کے بحیرہ عرب میں آنے کے بعد انڈیا کی جو ڈیفنس پوزیشنز ہیں وہ بہت زیادہ ویک ہو گئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو اس کا کنٹرول ہے چکن نیک پر، اور چکن نیک کو اپنے تسلط میں رکھنا، یہ مجھے نہیں لگتا کہ زیادہ عرصہ اب انڈیا کے بس میں رہے گا۔ بس ایک حملہ کرنے کی دیر ہے، ادھر سے حملہ ہوا نہیں ادھر سے چکن نیک کٹی نہیں، یہ بات تو مجھے اب آلموسٹ فائنل ہی نظر آ رہی ہے۔ اپنی رائے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.